बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। अल्लाह ताला के फजल करम से उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं मिर्ज़ा हारून महबूब जो कि मक्का से आया हूँ और आपके साथ मुख्तलिफ हाउसिंग सोसाइटीज़ की इन्फॉर्मेशन, उनकी वीडियोज़, उनके पेमेंट प्लान शेयर करता रहता हूँ। आज मैं इंशाल्लाह आपके साथ एक बहुत अच्छी ज़बरदस्त सोसाइटी की इन्फॉर्मेशन शेयर करूँगा, लेकिन इससे पहले जिन दोस्तों भाइयों जिन मेरी बहनों ने अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ ये आपका अपना चैनल है, इसको सब्सक्राइब करें, इसकी वीडियोज़ को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स में इसी तरह अपनी राय का इजहार करते रहा करें। तो आइए चलते हैं अपनी आज की इन्फॉर्मेशन की तरफ। जी आज इस हाउसिंग सोसाइटी की इन्फॉर्मेशन में आपके साथ शेयर करने लगा हूं, इसका नाम है जी न्यू मेट सिटी गुजरहान। न्यू मेट सिटी गुजरहान की इन्फॉर्मेशन में गाय बगाए आपके साथ शेयर करता रहता हूं, लेकिन पिछले तकरीबन एक हफ्ता से मैं लगातार आपको न्यू मेट सिटी गुजरहान की ही इन्फॉर्मेशन दे रहा हूं। वो इसलिए कि मुझे इसके बारे में बहुत से मैसेज आ रहे हैं। एक तो जी कुछ मुख्तलिफ ब्लॉग्स के बारे में पूछते हैं और कुछ ज्यादा इन्वेस्ट लोगों का ये है जी न्यू मेट सिटी गुजरहान का जो ए साउथ ब्लॉक है उसमें से मशीनरी निकाल ली है। उन लोगों ने कुछ ने इसमें इन्वेस्टमेंट भी नहीं की हुई, वो भी जनाब बेचारे शिकायतें कर रहे हैं कि मशीनरी क्यों मूव की हुई है। तो इसमें मैं आपको बता देता हूँ जी न्यू मेट सिटी गुजरहान का मैं मुकम्मल अल्हम्दुलिल्लाह विजिट करता रहता हूँ, विजिट करवाता रहता हूँ। अगर मैं खुद नहीं हूँ पाकिस्तान में तो विजिट करवाता रहता हूँ, चेक होते रहते हैं। हालांकि इस न्यू मेट सिटी गुजरहान मैनेजमेंट पे मुझे पूरा एतमाद है, क्योंकि न्यू मेट सिटी खारियां जब आई थी, न्यू मेट सिटी खारियां में आई थी, तो उस वक्त का मैंने अल्हम्दुलिल्लाह इनके साथ बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट की हुई है। तकरीबन 5-6 प्लाट्स वगैरह मैंने लिए हुए हैं, कमर्शियल भी लिए हुए हैं। तो इसलिए मुझे इन पे इत्मीनाद है। जो उन्होंने प्रॉमिस किया था कि इतने टाइम में हम ये ब्लॉक आपको डिलीवर कर देंगे, ये आपका प्लॉट रेडी हो जाएगा इतने टाइम में, उन्होंने कर दिया अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद न्यू मेट सिटी गुजरहान मूव कर रहे हैं। न्यू मेट सिटी गुजरहान में इन्होंने अभी शुरू नहीं किया था ये प्रोजेक्ट, तो मेरे साथ इन्होंने राब्ते कर लिए थे जिन लोगों के जरिए मैंने बुकिंग करवाई थी। उन लोगों ने राब्ते करना शुरू कर दिए। सो फिर मैंने भी देखना शुरू कर दिया क्या हालात हैं, जरा ये काम एक दफा स्टार्ट हो जाए। तो जब काम स्टार्ट हो गया, न्यू मेट सिटी गुजरहान का अर्ली बर्ड ब्लॉक इन्होंने जनाब रेडी करना शुरू कर दिया। इस पर तकरीबन 40% काम हो गया था। तो फिर मैंने इन्वेस्टमेंट की। मेरी इन्वेस्टमेंट जनाब अर्ली बर्ड ब्लॉक में, फिर उसके बाद ए साउथ ब्लॉक में भी, लो कास्ट ब्लॉक में भी, बी ब्लॉक में भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह खैर करे, अल्हम्दुलिल्लाह है। अब मैं परेशान नहीं हूं, इसलिए मैं परेशान नहीं हूं कि मुझे पता है अर्ली बर्ड ब्लॉक हो या ए साउथ ब्लॉक हो, बी ब्लॉक हो, ये सारे का सारा इंशाल्लाह न्यू मेट सिटी गुजरहान नहीं कंप्लीट करना है। ये आज करें, इस महीने करें, इस महीने ना होगा तो अगले महीने हो जाएगा इंशाल्लाह, अल्लाह खैर करे। लोगों को शिकायतें हैं कि मशीनरी मूव कर गई है। मशीनरी मूव इसलिए कर गई है सर, इस वक्त आपको पता होगा पोटोहार का ये इलाका है और गुजरहान के इस इलाके में बारिशें बहुत हो रही हैं। बारिश होती रहे, जिस वक्त दिन को ये काम कर देते हैं, रात को बारिश हो जाती है। जब रात को बारिश हो जाती है तो जो इन्होंने काम किया होता है, सब बेस डाली होती है या जो लेवल किए होते हैं सारी की सारी जमीन एक, तो पानी आता है, पानी के बहाव की वजह से वो सारी की सारी मिट्टी निकल जाती है और वो बड़ी एक खराब हो जाता है, सारा सिस्टम खराब हो जाता है। फिर दूसरे दिन दोबारा उन्हें उस जगह पे काम करना पड़ता है। इस तरह फिर कंपनी को नुकसान होता है। नुकसान की यानी कि वो पंजाबी में कहते हैं डीजल फूकने वाला ही काम है सिर्फ। तो इसलिए वो क्या करते हैं कि उन जगहों पे इस वक्त काम कर रहे हैं जहां के ये पानी या बारिशें असरअंदाज ना हो, यानी कि पानी के बहाव की वजह से मिट्टी ना निकले, उस जगह पे काम का हो रहा है। मशीनरी मौजूद है, सारी की सारी नहीं निकाली, कम की है, कम करके यानी कि मशीनरी को मूव की है न्यू मेट सिटी खारियां फेज 2 में। अब खारियां में इस वक्त बारिशें नहीं हो रही, क्योंकि मैं इसी वक्त मैं खारियां नहीं हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, और सारा दिन आपको पता है राब्ते में ही रहते हैं सारे, तो बारिशें इन दिनों में नहीं हो रही। जब बारिशें इधर भी रुक जाएंगी न्यू मेट सिटी गुजरहान में, तो यही मशीनरी मूव करेगी जनाब न्यू मेट सिटी गुजरहान की तरफ और ए साउथ ब्लॉक में काम दोबारा से उसी तरह जोर शोर से शुरू हो जाएगा। सोसाइटी कुछ कह रहे हैं जी भाग गई है, रोक दिया काम, रोक नहीं सकते क्योंकि आपको पता है अर्ली बर्ड ब्लॉक ये तो न्यू मेट सिटी गुजरहान है, जो ये तो होगी जनाब न्यू मेट सिटी मैनेजमेंट या बीएसएम जो डेवलपर हैं वो काम कर रहे हैं। लेकिन इसके अंदर और बहुत से जनाब कंपनीज आ जाती हैं जिन्हें हम ठेकेदार कह लें, ठीक है। विल्लाज बन रहे हैं अर्ली बर्ड ब्लॉक में, ये विल्लाज दूसरी कंपनीज आई हैं, ठेकेदार आए हैं, वो बना रहे हैं जनाब। उसके बाद जनाब एक इंटरनेशनल ब्रांड आपके सामने आ चुके हैं, उन्होंने अपना जनाब फंक्शन भी कर दिया हुआ है, तो अपना एक सेमिनार भी कर दिया हुआ है, संग बुनियाद भी रख दिया हुआ है। उन्होंने जनाब ये भी कह दिया हुआ है कि 4 मंथ के अंदर अंदर इंशाल्लाह हम प्रॉपरली अपना काम स्टार्ट कर देंगे, जो कि इंशाल्लाह हो जाएगा, ठीक है। मैकडोनल्ड आ गया हुआ है, काम उन्होंने शुरू कर दिया हुआ है, अल्लाह खैर करे। 4 महीने के अंदर अंदर उन्होंने कंप्लीट जनाब अपना सारा सेटअप करके अपना काम शुरू करना है, ये उन्होंने कहा हुआ है।
اور انشاءاللہ کر دیں گے. وہ اس طرح پیسہ نہیں لگاتے کہ جناب سوسائٹی آج کام کر رہی ہے دوسرے دن بھاگ گئی اور میکڈونلڈ اس جگہ پہ آ کے کام کرے گا. نہیں, اس طرح نہیں ہوتا. وہ بھی پہلے اپنی دیکھتے ہیں کہ یہ سوسائٹی جس میں ہم یہ کام شروع کرنے لگے ہیں, اپنا میکڈونلڈ یا اپنے یہ برانچ بنانے لگے ہیں, تو کیا یہ سوسائٹی ادھر رہے گی, کام کرے گی کہ نہیں, یا کل کو بھاگ جائے گی. تو یہ سارا کچھ وہ دیکھ کے ایگریمنٹ سارے ان کے ساتھ ہوتے ہیں. اس کے بعد یہ پھر اپنا کام شروع کرتے ہیں. اس کے بعد اور بہت سے برانڈز ہیں, بہت سے. یہ میں نے آپ کو ایک ویڈیو میں پیچھے تقریباً 3-4 دن پہلے ایک ویڈیو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ کتنے برانڈ آ رہے ہیں. 4-5 برانڈ ہیں جو آ رہے ہیں. اس میں سکولز بھی آ جاتے ہیں, اس میں جناب فوڈز چین بھی آ جاتی ہیں بہت زیادہ. تو وہ سارے آ رہے ہیں انشاءاللہ. تو اس کے بعد اتنے بہت بڑے بڑے ڈیلر حضرات ہیں جنہوں نے اپنا ایک پورا سیٹ اپ اس میں سوسائٹی میں لا کے جناب رکھ دیا ہوا ہے. اتنے زیادہ آفس بن چکے ہیں تو سوسائٹی کو وہ بھاگنے نہیں دیتے. اس لیے ڈیلر حضرات ہوتے ہیں, انہوں نے بکنگ کروائی ہوتی ہے اپنے کسٹمرز کو, انہوں نے جناب پورا حوصلہ دے کے رکھنا ہوتا ہے کہ ہم جناب ان کے سر پہ بیٹھے ہوئے ہیں, ہم کام کروائیں گے. تو اس لیے وہ اس طرح بھاگتے نہیں ہیں. بارشوں کی وجہ سے کام سلو ہو چکا ہے, مشینری موو کر گئی ہے. جو ہی یہ بارشیں ختم ہوں گی سوسائٹی واپس آ جائے گی, یعنی مشینری واپس آ جائے گی, کام شروع ہو جائے گا. کام ابھی بھی ہو رہا ہے, یہ نہیں کہ کام نہیں ہو رہا. آپ کو پتہ ہے یہ میرے سامنے ابھی اوپن ہے سارے کا سارا. گوگل پہ بھی میں دیکھ رہا ہوں سارے کا سارا. پھر میپ میرے سامنے ہے, لے آؤٹ جناب ارلی برڈ بلاک, اے ساؤتھ بلاک, بی بلاک کا میرے سامنے ہے. ویسے جناب جو پلان ہوتا ہے پورے کا پورا وہ سارا کا سارا پیچھے آپ کو پتہ ہے موٹر وے جہاں تک پرپوز لائن آئی ہے وہاں تک اس کا میپ جا رہا ہے. ارلی برڈ بلاک جسٹ جہاں ریلوے کا برج ہے وہاں تک تو ارلی برڈ بلاک کمپلیٹ ہو گیا. اس سے پیچھے پیچھے اب ساؤتھ بلاک کا کام ہونا ہے, اے ساؤتھ بلاک کا ان سے پیچھے پیچھے انشاءاللہ کام ہونا ہے. اس کے بعد جناب بی بلاک کا کام ہونا ہے, اس کے بعد سی بلاک کا کام ہونا ہے, اس کے بعد بی سینٹرل بلاک کا کام ہونا ہے, اس کے بعد ڈی بلاک کا کام ہونا ہے, لو کاسٹ بلاک کا کام ہونا ہے, گولف ایئر ویز بلاک کا کام ہونا ہے. اس کے بعد جناب آئیفل ٹاور, پارک, تھیم پارک, ایجوکیشن زون, یہ سارے کا سارا انشاءاللہ کام ہونا ہے. اور یہ سارا پیچھے موٹر وے تک جانا ہے انشاءاللہ. جو موٹر وے ابھی تک بنی نہیں ہے, جسٹ ایک پرپوزڈ لائن ہے جو کہ یہاں موٹر وے گزرنی ہے یہاں سے. اور انشاءاللہ کھاریاں ٹو راولپنڈی جو موٹر وے بنی ہے وہ یہاں سے گزرے گی انشاءاللہ. اور انشاءاللہ جس طرح بلو ورلڈ سٹی راولپنڈی اور کیپٹل اسمارٹ سٹی راولپنڈی نے اپنی محنت کے ذریعے بہت محنت کی ہے, ان دونوں نے جناب پھر ایک انٹرچینج منظور کروا لیا, ایک انٹرچینج انہوں نے بنانا ہے. دونوں نے مل کے موٹر وے ٹو جو بلو ورلڈ سٹی راولپنڈی اور کیپٹل اسمارٹ سٹی راولپنڈی کو ٹچ کرے گا, یا چکدی روڈ کو ٹچ کرے گا, اور اس پورے علاقے کو فائدہ ہوگا. اسی طرح ہی کل کو اللہ خیر کرے سوسائٹی کمپلیٹ ہوتی ہے تو موٹر وے بھی بننا شروع ہو جائے گی. جب موٹر وے بھی بن جائے گی اللہ پاک خیر کرے تو یہ بھی کوشش کریں گے انشاءاللہ کہ ہمیں بھی ایک انٹرچینج مل جائے. سوسائٹی سے آپ نکلیں سیدھا راولپنڈی نکل جائیں, موٹر وے کے ذریعے پشاور نکل جائیں, یا ادھر لاہور کی طرف نکل جائیں, تو انشاءاللہ یہ جو گھنٹوں کا فاصلہ ہے یہ منٹوں میں ہو جائے گا. ویسے بھی گجران راولپنڈی اسلام آباد تک سے جناب 40 منٹ کی ڈرائیو پر ہے, تو انشاءاللہ اور آپ کو قریب کر دے گا یہ, اللہ خیر کرے گا. تو دعا کریں اللہ خیر کرے گا, یہ کمپلیٹ ہو جائے گا. میری اپنی انویسٹمنٹ ہے, میں کوئی ڈیلر نہیں ہوں, میری اپنی انویسٹمنٹ ہے اس میں, اور میں بالکل پریشان نہیں ہوں, کیونکہ اس مہینے نہیں تو اگلے مہینے پھر کام شروع ہو جائے گا, اور زور و شور سے شروع ہو جائے گا. اور انشاءاللہ اللہ خیر کرے, میں حالانکہ کام ابھی رکا ہوا ہے, میں اس کے باوجود انشاءاللہ 3 یا 4 دن کے اندر انشاءاللہ ایک اور بکنگ کروانے لگا ہوں, کیونکہ مجھے ایک بہت پیاری بکنگ لگی ہے. بہت پیاری ایک لوکیشن پہ کچھ پلاٹس ہیں 8 مرلہ کے, وہ بھی انشاءاللہ میں بک کروانے لگا ہوں. تو مجھے امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی اور حوصلہ بھی ہوا ہوگا کچھ انشاءاللہ. تو اگر کچھ انفارمیشن آپ نے لینی ہو تو ایک کانٹیکٹ نمبر آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں, آپ اس کانٹیکٹ نمبر پہ رابطہ کر کے اس کی مزید انفارمیشن بھی لے سکتے ہیں. اگر آپ نے بکنگ کروانی ہو تو اس کانٹیکٹ نمبر پہ رابطہ کر کے آپ بکنگ بھی کروا سکتے ہیں. لیکن بکنگ سے پہلے پھر آپ کو کہوں گا, اگر آپ نے بکنگ کروانی ہو تو اگر آپ پاکستان میں نہیں ہیں تو آپ اپنے کسی ریلیٹیو کو, اپنے عزیز وقار کو, بھائی کو, والد صاحب کو, کسی کو بھی آپ پہلے وزٹ کروایا کریں, بھیجا کریں ادھر سوسائٹی میں. اگر آپ خود ہیں پاکستان میں آپ خود جایا کریں, جا وزٹ کرا کریں. پھر جب وزٹ ہو جائے آپ دیکھیں, جب مطمئن ہوں تو پھر بکنگ کیا کریں, ویسے بکنگ نہ کروایا کریں. تو مجھے امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. اللہ آپ سب کو خوش رکھے, دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ آپ سب کے رزق روزی میں اضافہ کرے, خوش رہیں. اللہ حافظ.